अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वॉइस ऑफ नेशन से इरमा खान। जी, बहुत सारी ख़बरें आ रही हैं इस वक्त हावर मोनिका के बारे में कि वो बहुत सारे इल्ज़ामात लगा रहे हैं। वो इल्ज़ामात कहाँ तक सही हैं, कहाँ तक सही नहीं हैं। शाहज़ेब खानज़ादा ने उनको लाइन अप की और वो बहुत टाइम से इनके पीछे लगे हुए थे कि आप हमें टाइम दें और हमने आपसे बहुत सारी बातें करनी है। तो शहज़ादे खानज़ादे, आप उस वक्त कहाँ थे जब इनका निकाह हो चुका था, और आप उस वक्त कहाँ थे जब हावर मोनिका ने एक अखबार इंटरव्यू में कहा था कि बीबी बुशरा जैसी अच्छी और नेक औरत पूरी दुनिया में कहीं भी नहीं होगी। 2018 8 जनवरी को उन्होंने अपनी बीवी के बारे में कहा कि मेरी बीवी जैसी नेक और खूबसूरत औरत पूरी दुनिया में कहीं भी नहीं होगी। यहाँ पर मेरी बीवी की कोई भी गलती नहीं है और इमरान खान जो हैं वो बहुत अच्छे इंसान हैं और मैं उनकी बेपनाह इज़्ज़त करता हूँ। 28 साल ज़िंदगी मेरे साथ बहुत अच्छी गुजरी, बस अल्लाह ताला की तरफ से ये होना था और हो गया। तो अचानक क्या हुआ कि हावर मोनिका शाहज़ेब शहज़ादा के साथ लाइन अप हुए और इनकी ऐसी ऐसी बातें सामने आ रही हैं कि मुझे कहते हुए भी बुरा लग रहा है कि उस वक्त आप कहाँ थे जब उनका निकाह हुआ था, और उस वक्त आप कहाँ थे जब पीटीआई बल्कि इमरान खान के साथ आपके बहुत अच्छे ताल्लुकात थे और आप बनी गाला भी जाते थे और आप बनी गाला में उनके साथ बहुत अच्छी अच्छी बातें और मुलाकातें भी करते थे। तो अचानक क्या हो गया? ये अचानक कौन सी ऐसी तब्दीली आ गई कि आप इतनी खिलाफ बातें करने लग गए? सबसे पहला सवाल, हावर मोनिका के इंटरव्यू में किस तरह का किया था? कोऑर्डिनेटर ने हफ्ते की रात को हावर मोनिका से रब्ता किया। राब्ता पहली बार किया गया। उन्होंने कहा मैं इस वक्त घर पर नहीं हूँ, रात का वक्त था और 9:15 को उनको कॉल गई थी। तो उन्होंने कहा कि मैं आपको अपनी लोकेशन शेयर करता हूँ, आप वहाँ आ जाइए और आप मुझसे बिल्कुल मिल लीजिए। तो दूसरे दिन इनकी मुलाकात हुई। शाहज़ेब की टीम ने मोनिका से रब्ता किया और उसके बाद जो है वो जितने भी बातें रिकॉर्ड उन्होंने की, तो उन्होंने रिक्वेस्ट करके कहा कि मेरी किसी भी बात को काटा ना जाए, मेरा जितना इंटरव्यू है एज़ इट इज़ जो है आप इसको आगे पहुंचाएं। और आज उन्होंने ये इंटरव्यू दिया जो कि बिल्कुल झूठा है। मैं इसकी बिल्कुल तरदीद करती हूं, क्योंकि जब शादी हुई थी तो इनका बयान बिल्कुल और था और इनका अखबार के अलावा भी इनके वीडियो रिकॉर्ड्स मौजूद हैं। जी, प्रोग्राम गामदी साहब के साहिबजादे ने डिस्कस किया है, सोचा कि ये ऑन एयर किया जाएगा और हावर साहब ने भी कोई इंटरव्यू ऐसा दिया और उन्होंने कहा है कि मेरा इंटरव्यू 1% भी कट ना किया जाए। शाहज़ेब की टीम अभी वहीं पर मौजूद थी और इंटरव्यू का सिलसिला जारी था। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का गुस्सा बिल्कुल सही है, क्योंकि किसी की भी ज़ात पर नहीं आना चाहिए, किसी के साथ भी पर्सनल इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। डिफरेंट लोगों ने जो है ऐसी बातें की हैं जिसमें अच्छे बड़े जर्नलिस्ट का भी नाम जो है सरे फहरिस्त थे और उन्होंने एक बहुत ही ज़ाती तौर पर बहुत बुरी बात की। वो बात ये है कि उन्होंने कहा कि खान साहब का इरादा बुशरा बीबी की बेटी से शादी करने का था, लेकिन बुशरा बीबी ने उन्हें अपने निकाह का पैगाम भिजवाया या कोई उन्होंने उनके साथ शादी की, लेकिन रास्ता ये था कि वो उनकी बेटी से शादी करना चाहते थे। तो आपने खान साहब को इतना ज़्यादा फारिग समझा हुआ है कि वो बेटी के लिए डायरेक्ट बेटी का भी हाथ मांग सकते थे। इस्लाम में कहीं पे भी ऐसा नहीं लिखा हुआ कि उम्र में अगर वो बढ़ें तो उनकी बेटी का हाथ नहीं मांग सकते थे। तो खुदारा आप लोग शर्म कीजिए कि आप बेटियों को इस तरह से वाज़िया तौर पर आकर ये ना कहें कि माँ से नहीं बेटी से शादी करना चाहता था। मुझे तो ये समझ नहीं आता कि आप लोग ज़ातियात पर क्यों आ जाते हैं। सियासत को सियासत रहने दीजिए, पॉलिटिक्स को पॉलिटिक्स रहने दीजिए। आप किसी की भी बेटी को आकर उछाल देते हैं, जो कि मोनिका की बेटी है। आप उन लोगों के बारे में ऐसा बात कर रहे हैं और सरे फहरिस्त कह रहे हैं कि वो ऐसा चाहते थे। हावर साहब ने जो अभी इल्ज़ाम लगाए हैं वो बिल्कुल गलत हैं, क्योंकि हावर साहब के इंटरव्यू सारी दुनिया ने देखे और अखबार में जितनी इन्होंने ख़बरें दी वो अखबार आज भी मौजूद हैं, आप देख सकते हैं उन्होंने उस वक्त क्या कहा। बात कुछ इस तरह से है कि इमरान खान की अभी अदालत ने एक ख़बर आई है कि उनको अदालत में पेशी का कहा गया है और सुनने में ये भी खबर आई है कि बहुत जल्दी इमरान खान रिहा हो जाएंगे और उसके बाद जो है बहुत सारी सुप्रीम कोर्ट जलसों में रुकावट ज़रूर डालेगी अगर ये लोग बाहर आएंगे, क्योंकि पीटीआई की
وکیلوں نے کہا ہے اور یہ ساری چیزیں جو ہیں جاری کر دی ہیں کہ ہم لوگ جلسے جلوس ضرور کریں گے۔ تو جی اس وقت بات کرتے ہیں ہاجرہ خان کی۔ ہاجرہ خان نے بھی عمران خان پر ایک کتاب لکھ ہی ڈالی، مطلب پوری دنیا کے لوگوں کو اور تو کچھ کرنے کا ملتا ہی نہیں ہے، ایک عمران خان ہی ملے ہوئے ہیں، کبھی ریحام خان ان پر کتاب لکھ لیتی ہیں اور کبھی ہاجرہ بی بی کتاب لکھ لیتی ہیں۔ آخر ایسا عمران خان میں کیا ہے کہ عمران خان کے ہی اوپر کتابوں پہ کتابیں لکھی جاتی ہیں؟ یہ میں ضرور آپ سے کہوں گی کہ آپ ضرور بتائیے گا اس کی اصل وجہ کیا ہے۔ خاور صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان میری مرضی کے بغیر میرے گھر آتے تھے، تو اس وقت آپ کہاں تھے جب آپ نے یہ بیان دیا کہ عمران خان کا کوئی بھی قصور نہیں ہے، بس یہ ہونا تھا اور ہو گیا، مجھے نہ بشرا بی بی سے کوئی شکایت ہے اور نہ عمران خان سے۔ خاور منیکا نے یہ بھی کہا ہے کہ ہمارے گھر میں فرح گجر جو ہے وہ بہت زیادہ ان کی انوالومنٹ تھی اور وہ جس طرح چاہتی تھی ہمارے گھر کا نظام وہ اس طرح چلاتی تھیں، اور بشرا جو مجھ سے الگ ہوئی ہیں اس کی اصل وجہ فرح گجر ہی ہے، اور فرح گجر نے ہی ہمارے درمیان بیٹھ کر طلاق کروائی ہے۔ اصل بات کی طرف میں آؤں، ان میں طلاق ہو گئی، ان کی شادی ہو گئی، ختم ہو گئی، دوسری سے شادی ہو گئی یا تیسری سے شادی ہو گئی۔ اب یہ جو لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ عمران خان جو بشرا بی بی کے گھر گئے پیری فقیری کے چکر میں، اور پیری فقیری کے چکر میں جانے کی جو وجہ تھی وہ تھی بشرا بی بی کی بیٹی، تو یہ بالکل غلط خبر ہے۔ عمران خان اگر چاہتے تو عمران خان اپنی شادی کا پیغام کسی کو بھی بھیج سکتے تھے، یہاں پہ میں ان کی فیملی کی بات نہیں کروں گی، اور یہ بہت بری بات ہے۔ اس طرح سے کسی کی بھی بیٹیوں پر کیچڑ نہیں اچھالنے چاہیے بغیر کسی تصدیق کے۔ خاور صاحب کبھی کہتے ہیں کہ فرح گجر خراب ہے، کبھی کہتے ہیں کہ عمران خان نے میرا گھر برباد کر دیا۔ تو خاور صاحب پہلے آپ سوچ لیجئے کہ آخر آپ کے گھر خراب کرنے کی وجہ ہے کون؟ پہلے تو آپ بڑی اچھی اچھی باتیں کر رہے تھے، اور عمران خان کے تو آپ بھی کہتے تھے میں بھی فین ہوں اور ایسا ہمارے درمیان کچھ بھی نہیں ہے، یہ بس ایک حادثہ ہو گیا، اور عمران خان کی میں دل سے عزت کرتا ہوں۔ آج آپ کمپلینر بنے ہوئے اور کہہ رہے ہیں میری مرضی کے بغیر عمران خان میرے گھر آتا تھا، تو آپ کی مرضی کے بغیر کوئی آپ کے گھر کیسے آ سکتا ہے؟ یہ بات تھوڑی سمجھ میں نہیں آتی، اس کے لیے تھوڑی سی آپ دلیلیں لے کر آئیے اور مضبوط بات کیجئے، کیونکہ آپ کے ریکارڈ موجود ہیں۔ اور جو لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ بشرا بی بی کی بیٹی کے بارے میں ایسی باتیں کر رہے ہیں، تو ان کو شرم آنی چاہیے، کیونکہ ان کی اپنی بیٹیاں بھی ہیں، اور کسی کی بیٹی کے بارے میں آپ آ کے کیسے کچھ کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان یوں نہیں اور عمران خان یوں اور عمران خان یوں؟ کیا دنیا میں واحد عمران خان ہی ہیں جنہوں نے 3 شادیاں کی یا 4؟ یا دنیا میں کوئی اور لوگ نہیں ہیں جن کی 3 یا 4 شادیاں ہوئیں؟ عمران خان کی ذاتیات پر کیچڑ اچھالنے سے اچھا ہے تو تھوڑا آپ دنیا میں انوالو ہو کے کوئی اچھے کام کریں، ایک عمران خان کے ٹاپک کو چھوڑ دیجئے۔ دنیا میں بہت سارے اور بھی کام ہیں، اور بھی کیجئے، اور بھی مشورے صلاح کیجئے، ایک عمران خان ہی کیوں؟ آپ سب کو ایسا کیوں لگتا ہے کہ عمران خان آپ سب کے ہی لیے خطرہ ہے؟ ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ تو تھوڑے سا سوچئے، ان لوگوں کو میرا میسج ہے، ضرور سوچئے کہ آپ تصدیق کے بنا کیسے بات کر سکتے ہیں۔ آپ کے پاس دلیل ہونی چاہیے، کوئی ریکارڈز ہونے چاہیے، پھر آپ کسی بیٹی بہن کے بارے میں بات کیجئے، اور یہ بہت بری بات ہے، آپ اس بارے میں ضرور سوچیں۔ تو جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان اگر اس طرح ہیں اور عمران خان نے ایسا ہی کیا ہے کہ یہ پیغام بھجوایا ہے بیٹی کے لیے، تو وہ ہمیں کمنٹ باکس میں بتائیں کیا اس کی کوئی حقیقت ہے؟ کیا آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ عمران خان نے کسی اپنی ہی بیٹی کے بارے میں بولا ہو کہ میں یوں نہیں یوں چاہتا ہوں؟ مطلب کہ آپ کیسی بات کر رہے ہیں اور کیمرے کے سامنے آ کر کر رہے ہیں، تو یہ بہت ہی معیوب بات ہے۔ تو میری ناظرین کرام سے گزارش ہے کہ مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ یہ چیز ہونی چاہیے، کسی کی بیٹی کو اس طرح سے اجاگر کر کے اس کا نام لے کر ایسی معیوب بات کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے؟ مجھے آپ کا انتظار رہے گا۔ ارما خان کو وان سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ وائس آف نیشن کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری تمام آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہ سکیں۔